अकरब, आप वाकई इस महीने सितारों की रोशनी में जल रहे हैं। जब मैं आपके बारे में सोचता हूँ तो मुझे वो मशहूर गाना याद आता है जिसके बोल हैं, दिस गर्ल इज ऑन फायर। चाहे आपको मौसीकी पसंद हो या ना हो, लेकिन इस वक्त की तवानाई बिल्कुल इसी जज्बे को जाहिर कर रही है। ये वक्त आपके लिए बेहद ताकतवर है, खास तौर पर उन लोगों के लिए जिनके ज़ाती बुर्ज या सयारे 20 से 29 डिग्री के दरमियान अकरब में आते हैं। आपके अंदर एक ऐसी आग है जो दूसरों को हैरान कर देगी। ये तवानाई इसलिए भी खास है कि मरीख और अतारद आपके पहले घर में हरकत कर रहे हैं, और ये बराह रास्त आपकी ज़ात, आपकी शख्सियत और आपके नए आगाज से जुड़ा हुआ है। ये महीना आपके लिए अपनी ज़िंदगी को नए सिरे से मुतय्यन करने का है। जैसे आप अपने दोनों हाथ स्टीयरिंग व्हील पर रखते हैं और कहते हैं, ये मेरा रास्ता है, ये मेरा फैसला है, और मैं अपनी जिम्मेदारी कबूल करता हूँ। ये वो ताकत है जो आपको सिर्फ हर 2 साल में एक बार मिलती है, जब मरीख आपके बुर्ज में दाखिल होता है, और ये तकरीबन 6 हफ्ते रहती है। इसलिए ये वक्त कीमती है। इस तवानाई के साथ आपको एक नया सफ़र शुरू करने का मौका मिल रहा है। ये नया आगाज़ किसी भी शोबे में हो सकता है। एक नया रिश्ता, कोई बड़ा प्रोजेक्ट, कोई तख्लीकी आइडिया, बच्चों या ख़ानदान से मुतल्लिक मंसूबा, या फिर कैरियर का नया रास्ता। जो भी चीज़ आप अभी शुरू करेंगे, उसमें कामयाबी के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। ऐसा लगेगा कि कायनात आपको हिमायत दे रही है और आपके रास्ते हमवार कर रही है। ये सब कुछ सिर्फ किस्मत नहीं है, बल्कि उस मेहनत का नतीजा है जो आपने पिछले अरसे में की है। आपकी लगन और कोशिशें अब एक मुनज़्ज़म शक्ल में आपके सामने आ रही हैं। और सबसे बढ़कर, ये वक्त आपको अपने मकसद को समझने और अपने दिल की बात पर यकीन करने की दावत दे रहा है। मुश्तरी आपके 9वें घर में मौजूद है, जो आपको वसी सोच, तालीम, सफ़र, रूहानियत और बैनुल अक़वामी मामलात की तरफ ले जा रहा है। इसका मतलब है कि जो भी काम आप अब शुरू करेंगे, वो सिर्फ ज़ाती फ़ायदे तक महदूद नहीं होगा, बल्कि एक बड़ा मकसद रखेगा। ये वक्त तख्लीकी सलाहियतों को भी उभार रहा है, क्योंकि ज़ुहल और नेपच्यून आपके 5वें घर में हैं। ये घर मोहब्बत, बच्चों, शौक और फ़न से मुताल्लिक है। इसलिए मुमकिन है आपको कोई नया रिश्ता मिले जो आपके दिल को गरमाए, या आप अपनी तख्लीकी दुनिया में कोई नया बाब खोलें। हर वो चीज़ जो अब शुरू होगी, उसमें गैर मामूली वुसअत और बढ़ोतरी की सलाहियत होगी। ये मौका बहुत कम मिलता है कि आपके मंसूबे इतनी तेज़ी और मजबूती से आगे बढ़ें। लेकिन इस सारे अमल में एक शर्त है। आपकी नीयत साफ हो, आपका दिल मोहब्बत और फरावानी पर यकीन रखता हो। जब आपकी सूझ कायनात के साथ हम आहंग होगी, तो ये वक्त आपके लिए जादुई साबित होगा। अक्टूबर के दरमियानी दिन आपको मजीद ताकतवर और बामकसद बना रहे हैं। मरीख और अतारत की मौजूदगी आपके पहले घर में ना सिर्फ आपको तवानाई दे रही है, बल्कि आपकी शख्सियत में भी नया एतमाद पैदा कर रही है। आप महसूस करेंगे कि आपके ख्यालात ज़्यादा वाज़े हैं और आपके फैसले मजबूती के साथ सामने आ रहे हैं। ये वो वक्त है जब आपको दूसरों के कहने या दबाव में आने की ज़रूरत नहीं, बल्कि अपनी राह खुद मुंतखब करनी है। रिश्तों के लिहाज से ये वक्त बेहद दिलचस्प हो सकता है। अगर आप किसी ताल्लुक में हैं, तो ये महीना आप और आपके साथी के दरमियान नई सिमत का आगाज़ कर सकता है। कुछ चीज़ें अचानक और गैर मुतवक्के तौर पर बदल सकती हैं, क्योंकि यूरेनस का असर आपके 7वें घर पर पड़ रहा है। ये तब्दीलियां अगरचे इब्तिदा में गैर यकीनी महसूस हो सकती हैं, लेकिन आखिरकार ये आप दोनों को ज़्यादा करीब और हम आहंग बना देंगी। मुमकिन है आप दोनों कोई नया फैसला करें, जैसे मिलकर कोई प्रोजेक्ट शुरू करना या ज़िंदगी के किसी बड़े कदम का आगाज़। अगर आप सिंगल हैं, तो ये वक्त आपके लिए गैर मुतवक्के मुलाकातें ला सकता है। कोई ऐसा शख्स जो आपकी सोच और अंदाज़े ज़िंदगी से मुख्तलिफ हो, अचानक आपके दिल को भा सकता है। ये ताल्लुक आपको नए तजर्बे दे सकता है और आपकी शख्सियत को नया रंग दे सकता है। कैरियर के एतबार से दरमियानी दिन खास अहमियत रखते हैं। मुश्तरी आपके 9वें घर में है, जो सफ़र, तालीम, पब्लिशिंग और बड़े प्रोजेक्ट्स का घर है। इसलिए आपको ऐसे मौके मिल सकते हैं जिनका ताल्लुक बैनुल अक़वामी ताल्लुकात, नई तालीम या किसी बड़े आइडिया से हो। आपके मंसूबे अब ज़्यादा हकीकत पसंद और अमली शक्ल इख्तियार करेंगे। ये वो वक्त है जब आपके सामने कामयाबी के दरवाजे खुल सकते हैं। माली मामलात में भी बेहतरी के आसार हैं। हो सकता है कि आपको कोई गैर मुतवक्के फ़ायदा हो या कोई पुराना कर्ज वापस मिल जाए। लेकिन साथ ही ये वक्त आपको ये भी याद दिला रहा है कि हर मौके को सोच समझ कर इस्तेमाल करें। जल्दबाजी या गैर ज़रूरी अखराजात से इज्तनाब करें, ताकि फ़ायदा देर पा साबित हो।
ذاتی زندگی اور تخلیقی صلاحیتوں کے حوالے سے یہ وقت شاندار ہے۔ زحل اور نیپچون آپ کے 5ویں گھر میں ہیں، جو بچوں، محبت اور تخلیقی پروجیکٹس کا گھر ہے۔ آپ اپنی تخلیقی توانائی کو بہتر انداز میں استعمال کر سکتے ہیں۔ چاہے آپ لکھنے، موسیقی، پینٹنگ یا کسی اور فن سے وابستہ ہیں، تو یہ وقت آپ کے لیے نئی تخلیق کا ہے۔ اسی طرح اگر آپ بچوں کے حوالے سے کوئی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ بھی بہترین وقت ہے۔ یہ درمیانی دن آپ کو یاد دلا رہے ہیں کہ آپ کی زندگی کے ہر پہلو میں وسعت اور اضافہ ممکن ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ اپنی سوچ کو مثبت رکھیں اور دل میں یقین قائم رکھیں۔ کائنات آپ کو وہی واپس دیتی ہے جو آپ سوچتے اور مانتے ہیں۔ اس لیے اپنے دل اور دماغ کو وسعت دیں اور آپ دیکھیں گے کہ کامیابی اور خوشی آپ کی طرف کھینچی چلی آ رہی ہے۔ اکتوبر کے آخری دن آپ کی زندگی میں ایک گہری تبدیلی کا اشارہ دے رہے ہیں۔ جیسے ہی سورج آپ کے پہلے گھر میں مزید طاقتور ہوتا ہے، آپ اپنے وجود کی نئی پہچان کے ساتھ سامنے آئیں گے۔ یہ وقت ہے جب آپ کو اپنی پچھلی کمزوریوں اور شکوک و شبہات کو پیچھے چھوڑ دینا چاہیے۔ جو چیزیں آپ کے لیے بوجھ بن چکی تھیں، اب وہ مٹنے لگی ہیں اور آپ ایک نئی روشنی میں قدم رکھنے والے ہیں۔ رشتوں کے معاملے میں یہ آخری دن کچھ کٹھن امتحانات بھی لا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے دل میں کسی پرانی یاد، کسی پرانے دکھ یا کسی پیچیدہ رشتے کا بوجھ ہے، تو یہ وقت ہے کہ آپ اس بوجھ کو چھوڑ دیں۔ عقرب کی نطیت گہری اور شدید ہے، لیکن یہ شدت کبھی کبھی آپ کو قید میں بھی رکھتی ہے۔ اس مہینے کے آخری دن آپ کو آزادی کی ضرورت ہے۔ آپ کو اپنے دل کو ہلکا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ آپ آگے بڑھ سکیں۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو یہ دن سچائی اور ایمانداری کا تقاضا کرتے ہیں۔ یہ وقت ہے کہ آپ کھل کر بات کریں اور فیصلہ کریں کہ یہ رشتہ کہاں جا رہا ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو یہ آخری دن آپ کو اپنے اندرونی سفر کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ شاید آپ کو کسی نئے تعلق سے زیادہ اس بات کی ضرورت ہے کہ آپ خود کو سمجھیں، اپنے دل کی آواز سنیں اور اپنی روح کے ساتھ جڑیں۔ جب آپ اپنے اندر مکمل ہو جاتے ہیں تو پھر کائنات خود بخود آپ کو وہ رشتہ عطا کرتی ہے جو آپ کے مقدر میں ہے۔ کیریئر کے لحاظ سے اکتوبر کا اختتام بے حد طاقتور ہے۔ مشتری اور زحل کی توانائیاں آپ کو یاد دلا رہی ہیں کہ کامیابی وقت اور محنت کے ساتھ آتی ہے۔ آپ کو صبر کرنا ہوگا، لیکن ساتھ ساتھ عمل بھی جاری رکھنا ہوگا۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کے پچھلے فیصلے اور محنت کے نتائج سامنے آ سکتے ہیں۔ کسی پروجیکٹ کی تکمیل، کسی معاہدے کی منظوری یا کسی بڑے موقع کا آغاز اکتوبر کے آخری دنوں میں ہو سکتا ہے۔ مالی اعتبار سے بھی یہ وقت امید مند ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی غیر متوقع فائدہ ہو یا کوئی پرانا قرض واپس مل جائے، لیکن ساتھ ہی یہ وقت آپ کو یہ بھی یاد دلا رہا ہے کہ دولت صرف خرچ کرنے یا جمع کرنے کا نام نہیں، بلکہ اسے صحیح سمت میں استعمال کرنا اصل کامیابی ہے۔ اگر آپ اپنی آمدنی کو درست جگہ پہ لگاتے ہیں تو یہ آپ کے مستقبل کو محفوظ بنائے گا۔ ذہنی اور روحانی طور پر یہ دن آپ کے لیے سب سے قیمتی ہیں۔ آپ کا برج عقرب گہرائی اور تبدیلی کا برج ہے، اور اس مہینے کے اختتامی دن آپ کو اپنی روح کی طاقت کا احساس دلا رہے ہیں۔ یہ وقت ہے جب آپ کو اپنے ڈر کا سامنا کرنا ہوگا، اپنی پرانی عادتوں کو توڑنا ہوگا اور ایک نئے سفر کی شروعات کرنی ہوگی۔ چاہے وہ مراقبہ ہو، دعا ہو یا خاموش لمحوں میں اپنے آپ کو سننا ہو، یہ سب آپ کو مزید مضبوط اور بیدار کریں گے۔ اکتوبر کا یہ اختتام آپ کو یہ پیغام دے رہا ہے، جو ختم ہو رہا ہے اسے جانے دو، کیونکہ جو نیا آنے والا ہے وہ آپ کی زندگی میں روشنی اور خوشی لے کر آئے گا۔ آپ کی روح اس تبدیلی کے لیے تیار ہے اور ستارے آپ کو اپنی توانائی سے بھر رہے ہیں۔ یہ آپ کے لیے ایک نیا آغاز ہے، ایک نئی پہچان ہے اور ایک نئی زندگی کی طرف پہلا قدم ہے۔ اور ہاں، اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ یہ سفر آپ کے لیے ہمیشہ تازہ رہے تو ابھی چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ یہ کائناتی پیغام سب تک پہنچے۔